स्तंभा ये वो जो भी बोलते हैं वो सही नहीं है. They were always colluding with either power or business. Money and business के power के साथ collusion था. इतना हद तक मैं कहूँगी इंडिपेंडेंस मूवमेंट में भी बड़े पेपर्स ब्रिटिशर्स के साथ ही थे. कौन से पेपर्स बड़े मायने रखते थे? पेपर्स रन बाय अंबेडकर जी, पेपर्स रन बाय महात्मा गांधी जी, जवाहरलाल नेहरू, लोकमान्य तिलक, ऐसे बड़े हस्तियां अपने अपने पेपर्स और चलाते थे और विचार फैलाते थे. एंड मैं कंक्लूजन में यही कहूँगी, आप छोटा ही काम करते होंगे, माइनॉरिटी कॉर्नर में लगती है, बट आज का दिन आप मीडिया का हिस्ट्री आप एक बार पीछे सोचेंगे तो आपको इंडिपेंडेंस टाइम में मीडिया का आपको गांधी जी का और नेहरू जी का और अंबेडकर जी का याद आती है. तब ब्रिटिशर्स के साथ कौन क्या किया हमें याद नहीं है और उतना मायना भी नहीं रखता है. सो हमेशा जब डेमोक्रेसी की लड़ाई चलती है, it is the small minor media corners which are doing excellent work, अच्छे विचार फैलाते हैं, डेमोक्रेटिक विचार फैलाते हैं, उन्हीं का मायना फाइनली रहती है, उनका माइंड स्पेस ही ज़्यादा रहता है. एंड उसी से बदलाव भी आती है. द स्मॉल पीपल नाउ लॉट ऑफ यूट्यूबर्स आर देयर, वही लोग सही इंफॉर्मेशन हमको दे रहे हैं और उसी से अपना आगे बढ़ के चेंज भी होगा. ये बड़े लोगों से कुछ हमको उम्मीद भी नहीं है, करेंगी भी नहीं, क्योंकि दे हैव टू मच टू लूज़. बहुत ज़्यादा लूज़ करना है. अगर कुछ पावर्स के खिलाफ कुछ बोल नहीं सकते वो लोग. सो व्हाट वी हैव टू हैव इज व्हेन वी वर्क विथ इंटीग्रिटी, भले ही छोटा काम हो मगर उसका असर बहुत ज़्यादा रहता है. ये मैं मानती हूँ, सही में मानती हूँ. मैं लास्ट में एक को ये बोल के स्टॉप करूँगी. एज समवन सेड, द रेमेडी फॉर कर्ब्स ऑन फ्री स्पीच, फ्री स्पीच को दबाए अगर तो उसका एक ही इलाज है, और ज़्यादा बोलना, और ज़्यादा बोलना, और लोग बोलना, खुल के बोलने का और करना है. जितना दबाया जा रहा है उतना बोलना पड़ेगा. तो वो एक इलाज है उसका. दूसरा ये है कि जेरेमी कॉर्बन का, ब्रिटिश लिबरल पार्टी का जेरेमी कॉर्बन लीडर है, वेरी पॉपुलर. वो बोलते हैं वी आर मेनी दे आर फ्यू. हम बहुत ज़्यादा लोग हैं, वो लोग बहुत कम लोग हैं. हम सब उठ खड़े और बोले तो हमारा ही आवाज़ बुलंद होगी उनसे. सो वी आर मेनी दे आर फ्यू. लेट अस रिमेंबर दैट and hope for a better future. Thank you for giving me this opportunity and your kindness for listening to this. बहुत शुक्रिया पद्मजा मैडम. फ्री प्रेस से मुतालिक आप गुफ्तगू कर रही थी. इन्होंने बताया कि दौर हाजिर में मीडिया कॉरपोरेट घरानों के तहत चला गया है और सरमायादार इसमें सरमायाकारी कर रहे हैं. बड़े बड़े मीडिया हाउसेस अब सरमायादारों के तहत हो चुके हैं और उनकी मर्जी के मुताबिक और उनके मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये काम कर रहे हैं. चुनांचे इसमें आज़ादाना इज़हार ख्याल का बहुत ही कम इसमें तवक्को की जाती है. इन्होंने कहा कि हिंदुस्तान में जमहूरियत है, लेकिन हक़ और इंसाफ पसंद सहाफ़ियों की आवाज़ को
दबाया जा रहा है। जो लिख रहे हैं इन्हें जेल को भेजा जा रहा है, और जो आज़ादाना तौर पर सहाफ़त करना चाहते हैं ऐसे मीडिया हाउसेस को प्रेशराइज किया जा रहा है कि वो उनकी पसंद की खबरें चलाएं। और साथ ही इन्होंने ये भी बताया कि सहाफ़त के लिए अभी ऑफिशियल एक्सेस कम हो चुका है। अब सहाफ़ी आज़ादाना तौर पर किसी भी सरकारी दफ्तर से इत्तलात हासिल नहीं कर पा रहे हैं। हुकूमत जो कुछ भी प्रेस नोट की शक्ल में या हैंड आउट की शक्ल में दे रहे हैं उसे ही शाये किया जा रहा है। इसी तरह से फ्री प्रेस से मुतालिक मज़ीद कई अहम नुकात पर आपने गुफ्तगी की और उसका तफसीली अहाता किया। हम TWJF की तरफ से मैडम पद्मजा का शुक्रिया अदा करते हैं, और साथ ही हमारे इस कौमी कॉन्फ्रेंस में बहैसियत मेहमान खुसूसी तशरीफ़ लाने वाले जनाब अहमद बलाला साहब रुकन असम्बली मलकपेट का दिली खैर मकदम करते हैं। और साथ ही हमारी इस कॉन्फ्रेंस से इजहार अगानत करने के लिए इंडियन जर्नलिस्ट यूनियन के सेक्रेटरी जनाब नरेंद्र रेड्डी साहब भी तशरीफ़ लाए हैं, हम इनका भी खैर मकदम करते हैं। मैं जनाब नईम गौरी साहब एग्जीक्यूटिव एडिटर आरब तेलंगाना से भी ख्वाहिश करता हूँ कि वो साइनेशन पर तशरीफ़ लाएँ। आइए इस सेशन के एक और मुखर्रिर जो जामिया उस्मानिया शोबे उर्दू के हेड ऑफ द डिपार्टमेंट रह चुके हैं, उर्दू एकेडमी के डायरेक्टर सेक्रेटरी, CEDM के डायरेक्टर और इदारे अदवियात उर्दू के डायरेक्टर के हिस्से से भी खिदमत अंजाम दिए हैं। उर्दू के हवाले से आपका काफ़ी नाम है, उर्दू हल्कों में काफ़ी मशहूर हैं। मैं जनाब प्रोफेसर S.A. शुकुर साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो मुखातिब करें। अच्छा, प्रोफेसर शुकुर साहब से माजरत करते हुए, चूँकि हमारे मेहमान जनाब अहमद बलाला साहब रुकन असम्बली मलकपेट को किसी और तकरीब में जाना है, चुनांचे वो शुकुर साहब से पहले हम सबको मुखातिब करेंगे। मैं जनाब बलाला साहब से ख्वाहिश करता हूँ कि वो मुखातिब करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुड आफ्टरनून। जैसा कि आज यहाँ पर ख्वाजा मेंशन के अंदर फर्स्ट नेशनल कॉन्फ्रेंस ऑफ तेलंगाना उर्दू वर्किंग जर्नलिज्म फेडरेशन की तरफ से मुनक़द की गई है, इसमें आज सदर मजलिस आने वाले थे। सदर मजलिस की जगह आप कुछ मसरूफ़ और बाहर है, इसलिए मुझे यहाँ पर भेजा है आपके दरमियान में। तो उर्दू ज़बान की फ़रोख्त के लिए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से जो भी कोशिश है, काविशें हैं, वो तमाम आपके सामने हैं। हर महाज पर, चाहे वो असेंबली हो या चीफ मिनिस्टर से पर्सनल हो, नुमाइंदगी कर कर उर्दू को तेलंगाना स्टेट के अंदर दूसरी ज़बान का मौक़ूफ़ दिलाने में अहम किरदार मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने अदा किया है। हाँ, ये बात और है कि उसके ऊपर अमलावारी कितनी हो रही है और कहाँ कहाँ से उर्दू नदारत होते जा रही है, ये तमाम चीज़ों को आपको हमको मिलकर ही देखना पड़ेगा। रहा सवाल तमाम जितने भी उर्दू के इम्तिहानात सरकारी मुलाजिमत के हैं, जितने भी इम्तिहानात सरकारी मुलाजिमत में हो, तमाम इम्तिहानात को उर्दू में भी लिया जाए, ये भी नुमाइंदगी की है और इसके ऊपर अमलावारी भी हो रही है। अब रहा सवाल
اس کے ساتھ ساتھ اردو جرنلزم کے اندر ہم جیسا جیسا دور گزرتے جا رہا ہے اردو زبان بولنے چالنے میں تو اردو زبان آ رہی ہے، لیکن لکھنے میں پڑھنے میں اردو زبان ڈے بائی ڈے کم ہوتے جا رہی ہے. تو آنے والے جنریشن کے لیے اردو کی خدمت کرنے کے لیے یا اردو پڑھنے کے لیے، اب جیسا مادری زبان اردو ہونے کے ناطے تو سب ہر گھر میں بچے بھی اردو بول لیں گے، سب اردو بول لیں گے، لیکن اردو کو مزید تقویت ملے اس کے لیے آگے والے جنریشن بھی اردو میں پڑھا کرے، اردو پڑھ سکے. اس کے لیے کوئی مؤثر اقدام مجھے نہیں آ رہا کہ نظر آتا ہوا کہ اردو کے لیے کچھ ایسا اقدام کیا جا رہا ہے. اردو جرنلزم کے تعلق سے جیسے ابھی جرنلزم کس طرف جا رہا ہے، کیا انداز ہے، وہ مجھ سے بہتر یہاں پر ماہرین ہیں، ابھی محترمہ نے بھی تفصیل سے آپ کے سامنے بتایا ہے. تو بہرحال اردو زبان کا تحفظ ہوگا تو اردو جرنلسٹ کا بھی تحفظ ہوگا. تو زبان کا تحفظ ہونا ضروری ہے. زبان کے تحفظ کے لیے اور آنے والے جنریشن کے لیے زبان کے تحفظ کے لیے کیا کرنا چاہیے، اس کے لیے ہم سب کو سر جوڑ کر بیٹھ کر اس کے لیے سوچنا ضروری ہے. اب رہا اردو صحافیوں کے ساتھ جو ناانصافیاں ہو رہی ہے، اردو صحافیوں کو جو مراعات نہیں مل رہی ہے، وہ تمام چیزیں بھی ماجد صاحب اور سب نے اس سے پہلے میمورنڈم بھی دے کر صدر مجلس کے سامنے تمام تفصیلات سے ان کو واقف بھی کرایا تھا. اور ہم ہر محاذ کے اوپر آپ تمام لوگوں کے جو بھی مسائل ہے اس کی نمائندگی کر رہے ہیں. ضلع سطح کے اوپر اردو کے لیے، اردو جرنلسٹ کے لیے کمیٹیز تشکیل دی جائے. اور رہا سوال ایکریڈیشن، خاص طور کے اوپر اردو جرنلسٹ کے ساتھ ایکریڈیشن کے معاملے کے اندر بھی تعصبیت برتی جا رہی ہے. اردو جرنلسٹ کو ایکریڈیشن کارڈ نہیں دیا جا رہا ہے. تو ہم نے صدر مجلس نے اس وقت کے کمشنر INPR جناب اروند کمار صاحب سے نمائندگی بھی کی ہے کہ منڈل سطح کے اوپر اردو جرنلسٹ جتنے بھی ہیں ان کو ایکریڈیشن کارڈ فراہم کیے جائیں. اور اس کے ساتھ منڈل سطح کے اوپر کمیٹیاں بھی بنائی جائے. ایکریڈیشن کمیٹیز جو بنتی ہے، ایکریڈیشن کمیٹی کے اندر اردو صحافیوں کا بھی اس کے اندر رول ہو، ان کو بھی اس کے اندر جگہ ملے، ان کو بھی اس کے اندر، تاکہ اردو جرنلسٹ کے واسطے وہ اس کے لیے کام کر سکے. اور اس کے ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ اردو جرنلسٹ کے بچوں کے تعلیم کے لیے کیا کیا جا رہا ہے. اب یہاں پر میں نہیں سمجھتا ہوں سب کے سب اردو جرنلسٹ ہے، لیکن کسی کے گھروں کے ہر ایک کے بچے انگلش میڈیم میں پڑھ رہے ہیں. اس سے تو آپ کوئی انکار نہیں کر سکتے. ہر ایک کا بچہ، سب اردو جرنلزم میں اردو سے کما رہے ہیں، لیکن اپنے بچے کو تعلیم انگریزی دلا رہے ہیں. تو اردو کے اندر میری یہ گزارش ہے، ہم نے حکومت سے بھی نمائندگی کی ہے کہ سیلا ثانی لینگویج فارمولا جو تھا اس کو اڈاپٹ کیا جائے، تاکہ ہر اسکول کے اندر جس طریقے سے لینگویج ہے اس کے اندر یہ بھی ایک لینگویج لگا دی جائے، تاکہ جو بچے اردو میڈیم کے اندر ہم نہیں پڑھا سکتے، اردو میڈیم کے اندر صحیح تعلیم نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمارے بچے اردو نہ پڑھیں. ہر انگلش میڈیم کے اسکول میں اردو لینگویج کا آپشن ہونا ضروری ہے. اس کے لیے بھی ہم نمائندگی کر رہے ہیں. لینگویج کے طور پر کیوں نہ ہو، چاہے وہ ہندی، تیلگو، اردو، کوئی بھی آپ ایک لینگویج آپ فکس کر دیجئے، یا ہندی کر دیجئے یا تیلگو کر دیجئے. دوسرے دو لینگویج کے اندر آپشن لگائیے کہ ہندی فرسٹ لینگویج فکس ہے، دوسری سیکنڈ لینگویج کے اندر آپ یا اردو لے سکتے ہیں یا تیلگو لے سکتے ہیں. اس کے ساتھ یہ اگر سے یہ لزوم آئیں گا تو اس کی وجہ سے اردو لیکچررز کو، اردو ٹیچرز کو ملازمت بھی ملے گی انگلش میں پرائیویٹ اداروں کے اندر. تو بہرحال اس کے اوپر بھی ہم نے نمائندگی کی ہے، حکومت نے وعدہ کیا، لیکن میں اس سے ہم مطمئن نہیں ہے کہ اس کے اوپر صحیح عمل آوری اور صحیح کام ہو رہا ہے. تاکہ اور اردو جرنلسٹ کے بچوں کے لیے بھی اسکالرشپ کے لیے اگر کوئی رہا، رائٹ ٹو ایجوکیشن کے حساب سے کنسیشن کے اندر پرائیویٹ سکولز کے اندر بولا جا رہا ہے کہ اس کے اندر ان لوگوں کو کوئی کنسیشن نہیں مل رہا ہے.
تو یا تو جرنلسٹ کے بچوں کے لیے، جس کے پاس جو جرنلسٹ ہے ان کے بچوں کے لیے حکومت اسکالرشپ دے، یا اسکولوں کو اس کا ڈائریکشن دے کہ ان کو جو فیس لی جا رہی ہے اتنے % کی اس کے اندر کمی کی جائے، تو تاکہ ان کے بچوں کو بھی اچھی بہتر تعلیم حاصل ہو سکے۔ رہا سوال ایک عرصے دراز سے اردو جرنلسٹ کا یہ ایک مطالبہ باقی ہے کہ ان کو ہاؤسنگ اسکیم کے تحت کہیں پر بھی زمین الاٹ کی جائے، تاکہ جس طریقے سے گزشتہ میں کئی جرنلسٹ کو زمینیں دی گئے ہیں تو پھر سے پیکیج بنا کر یا تو زمین دی جائے، الاٹ کی جائے، یا ڈبل بیڈ روم کے اندر کہیں اسکیم ہے تو اس کے اندر جرنلسٹ کو ایک الگ مراد کے اندر ان کو اسپیشل کیٹیگری کے اندر ان کو ڈبل بیڈ روم کے ہاؤسز دی جائے یہاں پر، یا کہیں پر ان کو زمین الاٹ کی جائے۔ یہ بھی ہم حکومت سے نمائندگی کریں گے انشاءاللہ۔ اور ہیلتھ کے اندر صحت کے معاملے میں بھی اردو جرنلسٹ کو حکومت یا تو انشورنس کمپنیز کے ذریعے یا کسی اور ذریعے ان کو علاج، فری علاج 4 لاکھ 5 لاکھ کے حد تک کا، جس طریقے سے سرکاری ملازمین ہو یا کسی اور کو مل رہا ہے، جو جرنلسٹ کو بھی یا تو وہ حکومت کسی انشورنس کمپنی سے کولیبریشن کرے یا حکومت اپنی طرف سے کرے، تاکہ 4 سے 5 لاکھ تک کا کوئی بھی جرنلسٹ کے پاس جرنلسٹ کو علاج مفت میں کوئی بھی دواخانے کے اندر وہ حاصل کر سکے۔ اس کا بھی ایک خاکہ بنا کر آپ کے ذمہ داران کے ساتھ ہم جا کر اس کے لیے بھی حکومت سے نمائندگی کریں گے، اور امید کرتے ہیں کہ اس کے اوپر بھی عمل آوری ہوگی۔ تو اور بہت سے مسائل ہیں، آج کل ٹی وی کا اور سوشل میڈیا کا دور زیادہ ہو چکا ہے، تو جرنلسٹ بھی فیلڈ پہ کم، فون پہ زیادہ رہ رہے ہیں، فون کے اوپر سے نیوزاں نکال رہے ہیں، دے رہے ہیں۔ فیلڈ پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو تحقیق بھی نہیں کی جا رہی ہے کہ سوشل میڈیا پہ جو آ رہا ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے، جو آیا چلو آسانی ہے دے دو۔ تو اس طریقے سے آپ جرنلزم کی خدمت نہیں کر رہے ہیں، جرنلزم کو تباہ ہو رہی ہے اس سے جرنلزم۔ آپ فیلڈ پر جائیے، اگر سے آپ کو بری لگتی ہے بات تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ فیلڈ پہ جائیے، آپ فیلڈ پر جا کر تحقیق کریے، معلومات کیجئے، پریس کانفرنسز اٹینڈ کیجئے، جو بھی ایونٹس اٹینڈ کیجئے، وہاں سے جو آپ کا ایکسپوجر بھی ہوگا، اس میں آپ کو بھی ایکسپوجر ملے گا اور آپ کی نالج بھی بڑھے گی، تو آپ صحیح معنوں میں آپ جرنلزم کی خدمت کریں گے، اور صحیح معنی میں آپ عوام تک جو چیز پہنچانا ہے آپ صحیح معنوں میں آپ اس کے پہنچا سکیں گے۔ تو بہرحال آپ کے جو بھی مسائل ہیں وہ تمام مسائل کے لیے مجلس اتحاد المسلمین آپ کے ساتھ ہے، جو بھی مسائل ہے اس کی حکومتوں سے جو نمائندگی کرنا ہے کریں گے، لیکن آپ اس چیز سے کنارہ ہوتے ہوئے جس طریقے سے ہماری بہن محترمہ نے کہا ہے کہ سپاری جرنلزم تو بہت زیادہ چل رہا ہے، سپاری جرنلزم اور واقعی بہت زیادہ چل رہا ہے، کیونکہ ہم فیلڈ پہ رہتے ہیں، ہم زمین پہ ہیں، زمین کی حقیقت سے واقف ہیں۔ سچائی عوام تک پہنچانا آپ کی ذمہ داری ہے، اور آپ جو چیز عوام تک پہنچاتے ہیں عوام اس کے اوپر بھروسہ کرتی ہے، اس لیے تاکہ آپ کی اخبار بھی پڑھتی ہے، آپ کی میڈیا بھی دیکھتی ہے، کچھ بھی کرتی ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ مجبور ہے، لیکن عوام آپ کے اوپر بھروسہ کرتی ہے، تو اس بھروسے کو برقرار رکھتے ہوئے صحیح چیز عوام تک پہنچائیے، آپ کی ذمہ داری خلاص۔ اس کے بعد عوام ڈیسائیڈ کرے گی کہ اس کو وہ خود بھی جج کرتی ہے آج کل کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، تو اپنا معیار برقرار رکھتے ہوئے جرنلزم، اردو جرنلزم کو خاص طور پر اور تقویت دیجیے، اور آپ کے جو بھی مسئلے مسائل ہیں اس کے لیے ہم ہر محاذ پہ نمائندگی کریں گے انشاءاللہ، اور اس کی یکسوئی کریں گے۔ شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ جناب احمد بلالہ صاحب، رکن اسمبلی ملک پیٹ، مجلس اتحاد المسلمین۔ آپ نے بہت ہی اہم ایک مسئلے کی جانب اشارہ کیا ہے کہ فیلڈ جرنلزم ختم ہو رہی ہے، جس سے صحافت کو بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے، اور صحافت اپنا معیار اور اعتماد کھو رہی ہے۔ چنانچہ صحافیوں کو چاہیے کہ وہ فیلڈ جرنلزم کا احیاء کریں، اور خبروں کی تحقیق کے بعد ہی اسے شائع یا نشر کریں۔ اسی کے ساتھ بلالہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ اردو زبان کا تحفظ اردو صحافت کے فروغ میں
ताउन और करता है। मैं यहाँ पर बलाला साहब से भी ये मैं बताना चाहता हूँ कि उर्दू ज़बान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उर्दू सहाफ़ी हमेशा कमर बस्ता होते हैं, और आज का ये इज्तिमा जो है, आज की ये जो कॉन्फ्रेंस है, न सिर्फ उर्दू सहाफ़ियों के मसाइल बल्कि जो है उर्दू ज़बान का तहफ़्फ़ुज़ और फ़रोग़ के लिए भी एक संगमिल की हैसियत रखता है। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं तेलंगाना उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट फेडरेशन की जानिब से मोहतरम बलाला साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, और इस बात के लिए हम उर्दू सहाफ़ी आपके बेहद ममनून हैं कि आपने हमारे मसाइल का बड़ा तफसील से अहाता किया है। हमारे मसाइल से आप बखूबी वाकिफ़ हैं, और आपने वादा किया है कि आइंदा दिनों में हमारे मसाइल पे हुकूमत से नुमाइंदगी करेंगे। हम तवक्को रखते हैं कि ये नुमाइंदगी कामयाब होगी। बहुत बहुत शुक्रिया। आइए हमारे एक और मुखर्रिर, तारुफ वही पुराना है, शख्सियत भी पुरानी है, लेकिन माइक कुछ देर बाद जा रहा है, जनाब प्रोफेसर एस ए शुक्र साहब। नहीं उस देखिए, बहुत बहुत शुक्रिया। बलाला साहब ने हमारे कोर इश्यूज़ के ऊपर बात की है। चूँकि वो एक और मीटिंग के लिए जाने वाले हैं, मैं चाहता हूँ कि एक छोटा सा हमारा एक मेमेंटो आपको पेश करते हैं। मैं जनाब मोहित खान साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो हमारे रुकन असम्बली अहमद बलाला साहब को, और जो यहाँ आए और हमारे कोर इश्यूज़ के बारे में किए, वो उनको एक मेमेंटो और शाल पेश करें। तहनीत का सिलसिला शुरू हो चुका है, तो हमारे दो और मेहमान हैं, उनकी भी तहनीत की जाएगी। जनाब एजाज खान साहब, नायब सदर TUWJF, से ख्वाहिश करता हूं कि वो मोहतरमा पद्मा शाह साहब को साहिबा को मोमेंट और शाल पेश करें। जनाब वसीम शकील साहब, सदर TUWJF निर्मल से ख्वाहिश करता हूं कि वो अपने सेक्रेटरी के साथ तशरीफ लाएं, जनरल सेक्रेटरी के साथ, और जनाब मोहम्मद फरियाद साहब, HOD मास कम्युनिकेशन एंड जर्नलिज्म मानो की को तहनीत पेश करें। जनाब मुजाहिद आदिल साहब, सदर जगतियाल, और अदनान साहब, जनरल सेक्रेटरी जगतियाल, से ख्वाहिश करता हूं कि वो तशरीफ लाएं। मुजाहिद आदिल साहब जगतियाल, अदनान साहब जगतियाल, ये सैयद फाजिल हुसैन परवेज साहब। दोनों है ना? अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं। अब मैं जनाब प्रोफेसर शुक्र साहब से ख्वाहिश करता हूं कि वो मुखातिब करें। सदर इजलास सीनियर सहाफ़ी जनाब यम माजिद साहब, शहन हसीन पर मौजूद मुअज़्ज़िज़ मेहमानान और फेडरेशन के तमाम मौजूद ओहदेदारान और इस हाल में मौजूद सीनियर
صحافی بہت سارے سینئر صحافی اس سال میں موجود ہیں. آج میں سب سے پہلے جناب ایم اے ماجد صاحب کو اور تلنگانہ اردو جرنلسٹ فیڈریشن کے تمام عہدیداروں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے کئی برسوں کے بعد ایک بہت بڑا قدم اٹھایا کہ تمام صحافیوں کے اور صحافت کے مسائل کو انہوں نے پیش کیا. میں سمجھتا ہوں کہ اس کانفرنس کی یہ آواز سارے ہندوستان میں پھیل جائے گی, اس کی سارے ہندوستان میں گونج ہوں گی اردو صحافیوں کی. اب رہی بات یہ کہ مجھے ابھی فیصل صاحب میرا جو تعارف کرا رہے تھے کہ شکر صاحب پرانے آدمی ہیں, مجھ سے پرانے اور بہت سارے ہیں یہاں پر سامنے مجھ سے پرانے بہت سارے موجود ہیں. میں اتنا پرانا بھی نہیں ہوں, ابھی درمیان کا ہوں اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگ اتنا سیریس سن رہے, مجھے بڑی خوشی ہو رہی کہ آپ لوگ بڑا سیریس سن رہے ہیں جب سے, لیکن کم سے کم تھوڑا سا ریاکشن دیجئے کہ بولنے والوں کو کہ آپ تک ان کی بات پہنچ رہی یا نہیں پہنچ رہی. نہیں پہنچ رہی ارے تو کم سے کم میری بات تو انشاءاللہ پہنچ جائے گی, کیونکہ میرا وقت ایسا درمیانی وقت ہے, ایک طرف لنچ ہے اور دوسری طرف میں ہوں, تو اب یہ طے کرنا مشکل ہے کہ ادھر جانا ہے یا ادھر سننا ہے آپ لوگوں کو. تو اور یہ جس طرح یہاں پر 10-15 منٹ کی بات ہو رہی, میری ماجد صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آئندہ آپ کوئی کانفرنس رکھتے ہیں تو 2-3 دن کی رکھیے, کیونکہ یہ بہت لمبا ڈیبیٹ ہے. یہ ایک تو اردو زبان, دوسرا اردو صحافت, اخبارات, رسائل, الیکٹرانک میڈیا, بہت سے اس میں ایشوز ہوتے ہیں. تو اس میں کیا ہے کہ بات کرنے کا سب کو موقع مل سکتا ہے. جہاں تک ابھی مجھ سے بیشرو مقررین نے بہت ساری باتیں کہی صحافت کے تعلق سے, لیکن میرا جو صحافت کے ساتھ جو رشتہ ہے وہ تقریباً 40 سال سے کہیں نہ کہیں میں صحافت سے وابستہ تھا یا صحافت مجھ سے وابستہ رہی. ان 40 سالوں میں بڑے تلخ تجربات رہے میرے ساتھ صحافیوں کے, اور میرے بہت سارے ہمارے ساتھی بیٹھے, ہاشمی صاحب مسکرا رہے ہیں جب سے. تو یہ جو موضوع ہے اس کو ہم 3 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں میری نظر میں, کیونکہ اور تو اس میں تفصیلات بہت ساری ہے کہ, لیکن ان جنرل ایک طرف حکومتیں ہیں, دوسری طرف مالک ہے, تیسری طرف صحافی ہے. اب حکومت کا رویہ جو اردو صحافت کے ساتھ ہے, چاہے وہ حکومت ہند ہو یا ریاستی حکومتیں ہونے دیجئے, ہم تمام لوگ واقف ہیں. میں جب اردو اکیڈمی میں تھا تو کوئی اشتہار ہم دیتے تھے تو دکن کرانیکل کا جو ریٹ ہوتا تھا وہ بڑا ہائی ہوتا تھا. اگر دکن کرانیکل کے اشتہار کا ریٹ 1 لاکھ ہے تو تیلگو اخبار کا ریٹ جو ہے 70,000 ہوتا تھا اور اردو اخبار کا 20,000 ہوتا تھا. یہ جو ڈسکرمنیشن ہے, کیونکہ اشتہار اردو اخبار میں بھی وہی اشتہار چھپتا, تیلگو میں بھی وہی چھپتا, انگلش میں بھی وہی چھپتا, لیکن حکومتوں کا جو رویہ ہوتا ہے اردو کے ساتھ, ایسی بہت ساری مثالیں ہیں. کیونکہ حکومتیں جو اشتہارات اردو اخبارات کو دینا ہے, وہ سارے اشتہارات اردو اخباروں کو INPR سے ہونے دیجئے یا مختلف جو ڈپارٹمنٹ سے اس سے اشتہارات مل نہیں پاتے. اور دوسرا مالکوں کا مسئلہ ہے. تقریباً دیکھیے ابھی جو میڈم بتا رہے تھے کہ جتنے میڈیا ہاؤسز سے الیکٹرانک میڈیا کے, وہ سارے کے سارے سرمایہ داروں کے ہاتھ میں, صحافی کے ہاتھ میں نہیں ہے. اگر صحافی کوئی چیز لکھنا چاہتا یا بولنا چاہتا اس میڈیا پہ, تو اپنے خیالات کا وہ اظہار کر ہی نہیں پاتا. جو مینجمنٹ بولا وہی کرنا ہے صحافی کو. تو صحافی آزاد کہاں پر ہے یہ بتائیے؟ صحافی آزاد ہے یا سرمایہ دار آزاد ہے؟ آج ہر پولیٹیکل پارٹی کا ایک اخبار ہے, ہر پولیٹیکل پارٹی کا ایک اپنا چینل ہے. آپ جو
पॉलिटिकल पार्टी का चैनल आप खोलेंगे तो सारी खबरें उसी पार्टी की आपको मिलती। आजकल क्या है कि सही न्यूज़ कौन सी है अंदाज़ा लगाना बड़ा मुश्किल है आपको। आप अखबारात खोल के देखिए, हर पार्टी का एक अखबार है, तो आपको एनालाइज करना खारी के लिए बड़ी मुश्किल है कि अकल हकीकत में न्यूज़ है क्या। एक न्यूज़ को 10 किस्म से पेश किया जा रहा, वो सियासी पार्टी वाले एक किस्म से पेश करते, ये सियासी पार्टी एक किस्म से, वो तो उसमें खारी को जो है बड़ा मसला होता है कि असल में हकीकत में न्यूज़ क्या है। सहाफ़ी का काम ये होता है कि जो चीज़ देखते हैं, जो चीज़ सुनते हैं, उनको आप लिखना, उनको आप खारिज के सामने पेश करना। लेकिन आजकल बहुत ज़्यादा ये होता है कि जो चीज़ आप देखते नहीं और ना सुनते हैं वो लिखते हैं। बहुत से, मैं माजरत के साथ बहुत से मैं सहाफ़ियों को ये देखा हूँ, मेरा अखबारात के ऑफिसों को जाना आना होता है, पेपर और पेन लेकर बैठ जाते, टीवी की न्यूज़ नोट करके दूसरे दिन अखबार में दे देते। अरे वो टीवी की हम भी देख रहे हैं, आपसे पहले हम देख रहे हैं, आप देने का क्या है उसमें। उसी न्यूज़ को तोड़ के मोड़ के पेश कर देते। एक तो सोशल मीडिया आने के बाद से देखिए इतना तेज़ी के साथ इंफॉर्मेशन पब्लिक तक पहुंच रहा कि अखबार आने का किसी को इंतज़ार ही नहीं रह रहा। जैसा कि अभी बलाला साहब बोल रहे थे कि एक न्यूज़ की तस्दीक करना चाहिए। व्हाट्सएप पे इतना तेज़ी के साथ न्यूज़ आते हैं, हम उसकी तस्दीक भी नहीं करते, आगे वाले को फॉरवर्ड कर देते हम। अब वो रमज़ान में तो ऐसा मालूम होता, व्हाट्सएप पे वुज़ू करके टोपी लगा के बैठ जाना अफसल के सामने, इतना मज़हबी बना देते हैं हम व्हाट्सएप को। देखिए हम ये भी नहीं सोचते कि वो व्हाट्सएप पे जो इन्फॉर्मेशन आ रहा वो सही है या गलत है। हमारा काम ये है कि आगे वाले को फॉरवर्ड कर देना, बस सवाब मिल गया, सो जाना। हम ऐसा नहीं है, गलत बात है। हमको उसके अंदर सच्चाई क्या है। देखिए उर्दू सहाफ़त में सबसे बड़ा मसला है कि इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म बहुत कम है। मैं माजरत के साथ कहना चाहता हूँ, यहाँ पर सारे उर्दू के जर्नलिस्ट हैं, क्योंकि मैं तेलुगु अखबार बहुत ज़्यादा पढ़ता हूँ। मैं ईनाडू पढ़ता हूँ, वार्ता पढ़ता हूँ, मैं तकरीबन तेलुगु के अखबारात पढ़ता हूँ और अंग्रेज़ी के। जो खबर तेलुगु के अखबार में होती, जो खबर अंग्रेज़ी के अखबार में होती है, उर्दू के अखबारात में नहीं होती, क्योंकि उर्दू के अखबारात के मसाइल कुछ और है। ताज़ियती बयानात, तहनीती बयानात, वो फलां का बयान, चुना का बयान, ये प्रैक्टिकल है ये। और ये सहाफ़ियों की मतलब ये डिफ़िकल्टी भी है आप लोगों की कि आप लोगों को तो वही लिखना है जो छपता अखबारात में। तो ये सारी चीज़ें हैं। और जहाँ तक अभी हमारे फाजिल भाई मेरे साथी है यूनिवर्सिटी के फाजिल भाई, वो अभी बता रहे थे कि कोविड का कोई असर नहीं पड़ा। फाजिल भाई बराबर कोविड का असर पड़ा अखबारात पे। उसकी एक मिसाल मैं ये बता रहा हूँ आपको कि जितने उर्दू अखबारात हैं वो बजरिए बस अजला को जाते अखबारात, बस से अखबारात जाते। जैसी लॉकडाउन होगा, बसेस बंद हुए, कोई उर्दू का अखबार अजला में नहीं गया। यहाँ फैसल साहब मौजूद है, आपके ज़िले में कोई अखबार आया ही नहीं उर्दू का। मैं अक्सर करीमनगर वरंगल जाना आना होता था, कोई अखबार उर्दू का नहीं आता था। तकरीबन 1.5-2 साल तक उर्दू का अखबार अजला में बंद हुआ। तो उसका असर ये हुआ कि कुछ लोग तेलुगु के अखबार पढ़ना शुरू कर दिए अजला में, और कुछ लोग नेट से अखबार पढ़ना शुरू कर दिए। अब वो लोग 1 साल के बाद उसके आदी हो गए, आपका अखबार का सर्कुलेशन कम हो गया। ये एक हकीकत है कि उर्दू अखबारात का सर्कुलेशन कम होगा। हम उर्दू अखबार को तेलुगु अखबार के साथ उससे मुकाबला करते, इंग्लिश अखबार से आप नहीं कर सकते मुकाबला तेलुगु अखबार के साथ। देखिए मेरे बहुत से साथी तेलुगु अखबारात में काम करते। जब पुराने 10 अजला थे तेलंगाना में, तो एक एक ज़िले का सर्कुलेशन तेलुगु अखबार का 5 से 6 लाख का सर्कुलेशन था। बाज़ाब्ता मैं ये फिगर, ऑथेंटिक फिगर आपके सामने बयान करना चाह रहा हूँ कि एक ईनाडू का, करीमनगर का सर्कुलेशन 6 लाख का था। करीमनगर जिले का ईनाडू है, वार्ता है, बहुत से अखबारात है, उसमें आंध्रा ज्योति है। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए उनके सर्कुलेशन का। और तकरीबन तेलुगु अखबारात के जो प्रेस है वो अजला में मौजूद है। आप पूरे उर्दू अखबारात का, यहाँ पर माजिद साहब है, बहुत से फाजिल भाई, बहुत से यहाँ पर सीनियर साफ़ी मौजूद है। उर्दू के तमाम अखबारात का मैं समझता हूँ 1 लाख से कम का सर्कुलेशन है, सारे अखबारात का मिला।
تو آپ جو مقابلہ کر رہے ہیں 1 کروڑ کے سرکولیشن سے، یہ بات ناممکن ہے. ان کے وسائل زیادہ ہیں، ہمارے مسائل زیادہ ہیں. ان کے وسائل زیادہ ہیں، ہمارے مسائل، کیونکہ ان کو ایک تو گورنمنٹ کے سارے اشتہارات ملتے، کمرشل اشتہارات آتے، ان کا ریٹ زیادہ ہے. اور سب سے بڑی بات کیا ہے، ان کے اخبار پڑھنے والے بہت زیادہ ہیں، ان کے قاری زیادہ ہے. ہمارے قاری کیا کتنے ہیں؟ آپ ایک سروے کرا لیجئے، ایک اردو کے ایک جنرل سروے کے حساب سے اردو کا ایک اخبار 7 سے 8 لوگ پڑھتے، تیلگو کا اخبار خرید کے پڑھتے وہ لوگ. ہم اردو کا اخبار تک نہیں خریدتے. ہم اردو کا ایک 4 روپے کا اخبار نہیں خریدتے، لیکن 100 روپے کی چائے پی لیتے ہم لوگ. یہ ہم میں کمزوری ہے. اسی طرح ادبی جو صحافت ہے ہماری، ادبی صحافت، یا نیئر صاحب موجود ہیں، اگر بات نہیں کیا تو پھر اسٹیج سے اترنا مشکل ہو جاتا میرا. ادبی صحافت ہے. ادبی صحافت میں نیئر صاحب بھی ایک رسالے کے ایڈیٹر ہیں، میں بھی ایک رسالے کا ایڈیٹر ہوں، صبرس کا، میں قومی زبان کا بھی ایڈیٹر رہ چکا. اتنا مسئلہ ہوتا کہ ایک رسالہ جو ہم 30 روپے میں آپ رسالہ دیتے ہیں، وہ رسالہ ہم کو تقریباً 45 روپے میں چھپتا ہے. ایک اشتہار کوئی دیتے نہیں، اس کے لیے بڑی مشکل سے ہمارے دوست احباب سے یا ہم کچھ اس میں کنٹریبیوٹ کر کے اس کو شائع کرتے ہیں تاکہ یہ رسائل زندہ رہے. دیکھیے حیدرآباد اردو کا ایک مرکز ہے. حیدرآباد سے اردو کے بڑے بڑے اخبارات شائع ہوتے. ہمارے پاس سیٹلائٹ اردو کے ٹی وی چینل سے بڑے رسائل حیدرآباد سے شائع ہوتے. ہم یہ چاہتے کہ یہ کہیں بند نہ ہو جائے. ایک مرتبہ اگر بند ہوتے تو پھر یہ اس کی اشاعت مشکل ہو جاتی. اسی لیے نیئر صاحب اپنے جیب کے وظیفے کے پیسوں سے وہ جو ہے میگزین شائع کرتے تو جی، اور فری بانٹتے. ایک مرتبہ 3-4 آ جاتے مجھے فورس سے، تو اتنا فری بانٹ دیتے. تو یہ کام کرنے کے لیے ایک جذبے کی ضرورت ہے. ہم جہاں تک اردو کے صحافیوں کا تعلق ہے، بہت کم تنخواہ رہتی، لیکن ایک مرتبہ جو شخص صحافت میں آتا، پتہ نہیں، میں بہت سارے صحافیوں کو دیکھا، بچپن سے دیکھ رہا ہوں، ایک مرتبہ یہ فیلڈ میں آنے کے بعد وہ آدمی دوسرا کام کر ہی نہیں سکتا. بھوکا رہیں گا، پریشان رہیں گا، لیکن وہ فیلڈ نہیں چھوڑیں گا. پتہ نہیں یہ فیلڈ میں کیا اتنا وہ ہے، چام ہے، مجھے سمجھ میں نہیں آج تک. میرے کئی ساتھیوں کو بولا وہ اخبار بند ہوگا، وہاں سے ہٹ گئے، رہنما سے ہٹ گئے کچھ لوگ منصف سے. میں بولا کوئی اچھا کاروبار کرو، آپ کیوں جا رہے ادھر؟ ارے نہیں بھائی، میں کاروبار نہیں کر سکتا. سمجھ میں نہیں آیا کیوں نہیں کر سکتے. آج تک مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آئی. ایک مرتبہ یہ فیلڈ میں آتے تو واپس نہیں جاتے یہ فیلڈ سے. جیسا کہ ہم جو ہے ایک مرتبہ گورنمنٹ میں آتے، ریٹائرڈ ہونے کے بعد گھر چلے جاتے، مگر آپ لوگوں کا تو ریٹائرمنٹ ہے ہی نہیں. یہاں پہ کنٹینیو وہی فیلڈ میں لگے ہوئے رہتے. وہاں بیٹھیں گے، حجوز کے نیچے بیٹھیں گے، اوپر بیٹھیں گے، مگر چھوڑیں گے نہیں یہ فیلڈ کو. اب رہی سوشل میڈیا کی بات، جب سے آپ کے الیکٹرانک میڈیا آ گیا، اس کے بعد جو سوشل میڈیا آ گیا، اس کے بعد سے پرنٹ جو اخبارات کی اشاعت پہ بہت بڑا اثر پڑا. یہ ایک فیکٹ ہے یہ، کیونکہ آپ کو جو چیز آج سوشل میڈیا پہ آ جا رہی یا آپ کے ٹی وی چینل پہ آ رہی، وہ نیوز کل اخبار میں آ رہی، تو اس پر بہت بڑا اثر پڑا. ہم کو اس بات پر بھی سوچنے کی ضرورت ہے. اب سب سے اہم بات یہ ہے کہ ماجد صاحب اس سے پہلے ایک مہم چلائے تھے کہ اخبار خرید کر پڑھنا. تو یہ مہم کو آپ لوگ آگے لے کے جائیے. کم سے کم ہر گھر میں ایک اخبار آنا چاہیے. کم سے کم ایک اخبار خریدیے، خرید کے پڑھنے کی آپ لوگ کوشش کیجئے. مسائل تو بہت سارے ہیں اردو صحافیوں کے ساتھ. میں سمجھتا ہوں کہ ان کے وسائل کم ہیں اور مسائل زیادہ ہیں اردو صحافیوں کے. اسی طرح جیسا کہ اردو اخبارات کے میں 1-2 باتیں ہے نا، 2 منٹ اور ہے نا، 1-2 باتیں میں بول کے جو حقیقت ہے میں آپ سے بیان کر رہا ہوں. میں اردو اکیڈمی کا ڈائریکٹر تھا. ہمارے ایک ساتھی ہیں، پتہ نہیں یہاں ہے نہیں ہے، یہاں پر بھی موجود ہوں گے، وہ میرے پاس آئے بڑے دندناتے ہوئے، آ کے چیئر کھینچ کے ایسا پیر رکھ کے بیٹھے. ارے کیا ہے صاحب، آپ فون نہیں اٹھا رہے، کیا بات ہے؟ ارے میں بولا بھائی میں میٹنگ میں تھا، صبح سے میٹنگ سے آ رہا ہوں. ارے آپ ہمارا فون نہیں اٹھا رہے ہیں، اب آپ پہ ایک آئٹم پھرانا پڑتا. ارے میں بولا بھائی کیا آئٹم پھراتے تم؟ تمہارے اخبار کی اشاعت کیا ہے؟ تمہارا اخبار میں تم نیوز لکھ کے خوش ہونا ہے، گورنمنٹ میں کوئی سے اردو اخبار کا انفارمیشن جا رہا، بتائیے آپ.
गवर्नमेंट में कटिंग जाती। मेरे अक्सर साथी, मैं जिनके साथ बैठता हूँ, जो हमारे जर्नलिस्ट है तेलुगु इंग्लिश अखबार के, तो मैं कभी उनको जिक्र करता हूँ कि उर्दू अखबार में भाई ऐसे ऐसे खबरें आ रही और आपके तेलुगु इंग्लिश, तो उसका कुछ असर नहीं हो रहा, तो वो लोग फौरी बोलते अरे ये न्यूज़ तेलुगु इंग्लिश अखबार में लिखा दो भाई, असर होता। तो क्या वजह है उर्दू अखबार की खबर हुकूमत तक नहीं पहुँच रही? ये गौर तलब बात है। ये हमारे लिए, उर्दू जर्नलिस्ट के लिए, उर्दू पॉलिटिकल पार्टीज के लिए हमारे, कि हमारा इंफॉर्मेशन हुकूमत तक पहुंच ही नहीं पा रहा। हम अखबार में लिख रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं, हम खुश हो जा रहे हैं, उससे कोई मकसद नहीं है, उसका कोई मतलब नहीं है उसका, कि आपकी जो बात है वो हुकूमत तक पहुंचना चाहिए, हमारे जो मसाइल है वो हुकूमत तक पहुंचना चाहिए। आप तेलुगु अखबार की कटिंग जाती है INPR से और इंफॉर्मेशन से चीफ मिनिस्टर और मिनिस्टर्स को जो है फीडिंग होती इंग्लिश अखबार की होती, उर्दू अखबार की क्यों नहीं जाती? चीफ मिनिस्टर के ऑफिस में उर्दू ऑफिसर मौजूद है, हर मिनिस्टर के पास उर्दू ऑफिसर है, हर कलेक्टर के पास उर्दू ऑफिसर है, उसके बावजूद हमारी खबर उन तक क्यों नहीं पहुंच रही? ये बहुत बड़ा गैप है, इसको फिलअप करने की जरूरत है। मेरे इस फेडरेशन से मुतालबा है कि आप हुकूमत पर जोर दें कि हमारे जो मसाइल है, जो उर्दू अखबारात में आ रहे हैं, वो हुकूमत तक पहुंचना चाहिए और उस पर एक्शन होना चाहिए। वरना ये बात हो कि हम बैठ रहे हैं, जैसा बात कर रहे हैं उसी तरीके से न्यूज़ पढ़ रहे हैं, मेरा बयान आ रहा मैं खुश हो रहा हूँ, आपका बयान आ रहा आप खुश हो जा रहे हैं, शाम तक खुश हो जा रहे हैं, अरे मेरा बयान छप गया, किस्सा खत्म। उस पर अमल क्या हो रहा? आपके बयान पे रिएक्शन क्या है? आपके एक्शन का रिएक्शन क्या है? वो बिल्कुल रिएक्शन नहीं है उर्दू अखबारात का। ये गौर तलब बात है, हमको सोचना चाहिए कि उर्दू अखबारात का इंफॉर्मेशन हुकूमत तक पहुँचे, क्योंकि मसाइल बहुत सारे हैं, इसके लिए बहुत सारा वक्त चाहिए। उर्दू अखबारात की और एक अहम बात यह है, जब मैं उर्दू अकेडमी का डायरेक्टर था तो छोटे उर्दू अखबारात की एक स्कीम है हमारे पास, माली ताउन, छोटे उर्दू अखबारात को माली ताउन। तो मैं जब जायज़ा लिया तो माली ताउन सालाना 2000 रुपये दिया जाता था, तो मैं बड़ी मुश्किल से हुकूमत से नुमाइंदा करके उसका 6000 किया माली ताउन। वो 6000 रुपये बहुत कम अमाउंट है, बिल्कुल कम है, उसको और बढ़ाना चाहिए। लेकिन छोटे उर्दू के अखबारात की जब मैं तफसील जब उन लोगों से मंगवाया तो करीब 400 तक उर्दू के अखबारात है, छोटे उर्दू अखबारात। मुझे ये बात आज तक समझ में नहीं आई, बड़ा अखबार क्या होता, छोटा क्या होता। ये आप लोग जो एसोसिएशन लगाते, मीडियम जर्नलिस्ट, स्मॉल जर्नलिस्ट, स्मॉल पेपर, मीडियम पेपर, बड़ा पेपर, नहीं किस हिसाब से कैटेगराइजेशन कर रहे हैं आप लोग? बड़ा पेपर क्या है, मीडियम पेपर क्या है, छोटा पेपर तो पेपर होता, अखबार तो अखबार होता। आपकी खबर से अखबार बड़ा होता, साइज से बड़ा नहीं होता अखबार, आपके जो है छपने से बड़ा नहीं होता, कलर से नहीं होता, आपकी खबर से। अगर आपका इंफॉर्मेशन है अच्छा है तो खरीद के पढ़ेंगे लोग। अगर आप में इंफॉर्मेशन नहीं दे रहे हैं तो आप कोई भी मल्टी कलर अखबार छापिए, वो मार्केट में चलने वाला नहीं है वो अखबार। और एक दूसरी, एक ज़माने से एक मुतालबा था, मैं माजिद साहब से अर्ज करना चाहता हूँ कि उर्दू अकाडमी के ज़रिए कि सहाफ़ियों को जो है जो बीमार हो जाते हैं उनके लिए माली इमदाद की, तो जब मैं डायरेक्टर था तो बहुत से मेरे पास दरख्वास्त आते थे, तो हम लोग उसको फुलफिल करने की कोशिश करते थे, जो भी अकाडमी का बजट है विद इन बजट। लेकिन बाज़ाब्ता उसका एक हेड होना चाहिए। चंद्र श्रीवास्तव साहब, बहुत से लोग यहाँ पर वाकिफ़ है, जब चंद्र श्रीवास्तव साहब डायरेक्टर थे तो एक कार्पस फंड बनाए थे उर्दू अकाडमी में। कार्पस फंड उर्दू जर्नलिस्ट के जब भी उन लोगों के लिए, हेल्थ के लिए, अगर कोई बीमार होते हैं उर्दू सहाफ़ी, उर्दू के सहाफ़ी, तो उनको माली मदद उस कार्पस फंड के ज़रिए की जाती थी। लेकिन पता नहीं वो 1980 के बाद वो कार्पस फंड को अपने बजट में लेके खर्च कर दिया गया था 1980 में, तो उसके बाद कोई फंड बना नहीं। लेकिन उर्दू अकाडमी में गुंजाइश है, उसका हेड है प्रिजर्वेशन एंड प्रमोशन ऑफ उर्दू लैंग्वेज एंड लिटरेचर, उसमें हेड की गुंजाइश है। आप ये हेड इंक्लूड करा दीजिए उर्दू जर्नलिस्टों के लिए, कि अगर उर्दू जर्नलिस्टों के इलाज के लिए उसमें उर्दू अकाडमी के ज़रिए कंट्रीब्यूशन। देखिए INPR से तो उर्दू सहाफ़ियों को कुछ मिलता नहीं, दूसरे कोई डिपार्टमेंट से तो मिलता नहीं। अब रही एक उर्दू अकाडमी, आप उर्दू अकाडमी से, क्योंकि उर्दू अकाडमी का माशाल्लाह बजट बहुत ज़्यादा बजट है, उसमें आप हेड को रखाइए एक, उसके थ्रू आप
جو ہے اردو کے جرنلسٹوں کے علاج کے لیے اور کوئی دوسرے مسائل، اس میں اور ایک ہیڈ ہے جیسا کہ آپ کانفرنس کر رہے، اس میں مالی تعاون کیا جا سکتا، وہ تو ہیڈ آلریڈی سینکشن ہیڈ ہے مالی تعاون کرنے کا. آپ سیمینار کر رہے ہیں، سمپوزیم کر رہے ہیں، اس کے لیے باضابطہ 25 لاکھ کا ہیڈ ہے اور ایک ہیڈ ہے 50 لاکھ کا. اس میں تو وہ پیسے خرچ ہونا چاہیے، وہ پیسہ ریفنڈ نہیں ہونا چاہیے. آپ کو ریفنڈ کرنے سے حکومت کچھ انعام دینے والی نہیں ہے، آپ کو اگر خرچ کرنے سے آپ کو وہاں سے ہٹانے والی تو ہے نہیں. میں ایک بات آپ سے عرض کر کے اس کے بعد، کیونکہ کافی ٹائم ہوا اور اگر 2 منٹ ٹھہر جاؤں گا تو مجھے بھی چٹھی آ جائیں گی، اس سے پہلے میں ہٹ جاتا ہوں یہاں سے. تو ایک بات یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اردو اکیڈمی میں خاص طور پر آپ ہیڈ کریٹ کرائیے. میرا ڈیمانڈ ہے، آپ کا ڈیمانڈ ہونا چاہیے لیکن الٹا میرا ڈیمانڈ ہے، کیونکہ میرے اکثر دوست احباب میں 80% صحافی ہے. میرے دوست احباب، میرا اٹھنا بیٹھنا روز ان کے ساتھ ہے، تو میں ان کے مالی مسائل، ان کے اور دوسرے مسائل سے میں واقف ہوں، ان کے صحافتی مسائل سے بھی واقف ہوں، ان کے جملہ حالات سے. ایک ہیڈ آپ کریٹ کرائیے ہیلتھ کا. دوسرا، جو آپ جب کانفرنس کرتے تو آپ اردو اکیڈمی سے آپ کو بجٹ لے کے کرنا چاہیے، کیونکہ یہ اردو کی کانفرنس ہے، اردو کے صحافیوں کی. اس کانفرنس کو تو تقریباً اکیڈمی اسپانسر کرنا چاہیے تھا، کیونکہ اس میں اندر گنجائش ہے. اور جیسا کہ ابھی بلالہ صاحب بتا رہے تھے کہ اردو کو دوسری سرکاری زبان کا درجہ، اس بارے میں تو میں بہت بتا سکتا ہوں کہ جو جیو آیا اس جیو میں کیا ہے. اردو کو دوسری سرکاری زبان بنا دیا گیا، لیکن اس کا امپلیمنٹیشن کیا ہے اس جیو میں وضاحت ہی نہیں ہے آج تک کہ کہاں پر امپلیمنٹ ہونا چاہیے آپ کی زبان. آپ کو اردو کے سائن بورڈز ہونا چاہیے، اردو کے اخبارات کو آپ کا کنٹریبیوشن ہونا چاہیے گورنمنٹ کا. اردو کے مدارس کو آپ اردو کے مدارس لے لیجئے. میں سروے کرایا، میں اپنا پرسنل سروے کرایا میرے دوست صاحباب سے. اردو کے حکومت کے گورنمنٹ کے اسکول 1561 مدارس موجود ہیں ریاست تلنگانہ میں، گورنمنٹ کے پرائمری سے ہائی اسکول تک. لیکن 82% اسکولز میں جو ہے آپ کے انفراسٹرکچر نہیں ہے، 82. اور 33% اسکول میں الیکٹریسٹی نہیں ہے آپ کے اردو میڈیم مدارس میں. تو پہلے آپ اردو کے مدارس کو اسٹرینتھن کیجئے، پڑھنے والوں کو لائیے. آپ اگر پڑھنے والوں کو لائیں گے تو آپ کا رسالہ بھی پڑھنے والے پیدا ہوں گے خرید کے، آپ کا اخبار بھی پڑھنے والے ہوں گے. اگر ہم پڑھنے والوں کو نہیں لائیں گے تو نہ کل کوئی آپ کا اخبار پڑھنے والا رہے گا، نہ رسالہ پڑھنے والا رہے گا، نہ اردو پڑھنے والا رہے گا. اردو یونیورسٹی ہمارے یہاں ہے، لیکن اگر فیڈنگ نہیں ہے تو کل وہ یونیورسٹی کا میڈیا آف انسٹرکشن چینج ہو جاتا. عثمانیہ اس کی مثال ہے ہمارے پاس، عثمانیہ یونیورسٹی. تو کل یہ ہوتا. تو ہم کو پرائمری لیول پر بچوں کو لانے کی ضرورت ہے اردو میں، اردو میڈیم میں خاص طور پر، یا کم سے کم ایک سبجیکٹ. تو ہمارے یہاں پر متحد ہو کے بات کرنا چاہیے. میں ایک جلسے میں اکثر جلسوں میں جب جاتا ہوں تو کچھ لوگ تقریر کرتے کہ بولتے کہ بھائی ہمارے اردو میڈیم اسکول کی حالت خراب ہے، سبجیکٹ وائز ٹیچر نہیں ہے، حکومت یہ نہیں کر رہی، وہ نہیں کر رہی، آپ اپنے بچوں کو اردو میڈیم پڑھائیے. دوسرے صاحب فوری تقریر کر کے بولتے کہ آپ میڈیم نے تو نہیں، ایک سبجیکٹ اردو پڑھائیے. اسی جلسے میں تیسرے صاحب تقریر کر کے، یہ میرا پریکٹیکل ایکسپیرینس ہے، تیسرے صاحب تقریر کر کے بولتے آپ میڈیم سبجیکٹ نہیں تو کم سے کم گھر میں مول صاحب کو رکھ کے پڑھائیے. ارے بھائی آپ چاہ رہے ہیں کیا؟ آپ طے کیجئے، آپ میڈیم پڑھنا چاہ رہے ہیں، سبجیکٹ پڑھنا چاہ رہے ہیں، یا گھر پہ اردو پڑھنا چاہ رہے ہیں؟ آپ طے کر کے اس کے بعد آپ حکومت سے مطالبہ کیجئے کہ ہم میڈیم پڑھنا چاہ رہے ہیں، اردو میڈیم اسکولز کو اسٹرینتھن کیجئے، آپ انفراسٹرکچر دیجئے، سبجیکٹ وائز ٹیچر دیجئے. یا نہیں تو آپ کے لیے ہے، ابھی جیسا بلالہ صاحب جس کا ذکر کر رہے تھے، آپ کا فارمولا ہے، ایک سبجیکٹ پڑھا لیجئے. آپ پڑھا لیجئے سارے انگریزی میڈیم مدارس میں، پریزیڈنشل پوائنٹس میں وہ شامل ہے، اس کو امپلیمنٹ کرا دیجئے آپ کہ سارے انگریزی میڈیم اسکولوں میں ایک سبجیکٹ اردو کا سیکنڈ لینگویج رکھوا لیجئے آپ، یا تو وہ کریے. لیکن متحدہ طور پر ہم غور کر کے اس مسئلے کو آگے بڑھا کے اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. میں کافی ٹائم آپ لوگوں کا لے چکا ہوں، کچھ تلخ حقیقتیں تھیں، لیکن وہ ہمارا تجربہ تھا جس کو میں بیان کرنے کی کوشش کیا. شکریہ. خدا حافظ.
बहुत शुक्रिया शुक्र साहब ने तल्ख हकीकतें बयान की हैं, जिसमें जो है आपने कहा कि उर्दू सहाफ़त तेलुगु सहाफ़त का मुकाबला नहीं कर सकती सर्कुलेशन के हिसाब से। हम यहाँ पर किसी का मुकाबला करने के लिए नहीं हैं और सर्कुलेशन में तो बिल्कुल नहीं। हम यहाँ पर इसलिए जमा हैं कि हमारे मसाइल हैं और उर्दू सहाफ़त का फ़रोग़ होना है। हमारे मसाइल ये हैं कि हम ये मुतालबा करते हैं हुकूमत से कि ज़बान के नाम पर जो इम्तियाज़ बढ़ता जा रहा है उर्दू सहाफ़ियों का, इसका ख़ात्मा हो। अब ये कॉन्फ्रेंस हो रही है, इस कॉन्फ्रेंस को कवर करने के लिए उर्दू, तेलुगु, इंग्लिश तीनों ज़बानों के सहाफ़ी यहाँ पे मौजूद हैं। तीनों का इनपुट एक ही है, तीनों का एक ही वक्त सर्फ हो रहा है, तीनों की मेहनत लग रही है, तीनों का वक्त लग रहा है और इसके बाद वो जाकर अपने अपने अखबारात में ख़बर को वहाँ पर फाइल करते हैं। तो इस हिसाब से तीनों सहाफ़ियों की मेहनत एक जैसी है, एक ही है, लेकिन जब हुकूमत की जानिब से मराद देने की बात आती है तो उर्दू को कमतर समझा जाता है, उर्दू के साथ इम्तियाज़ बढ़ता जाता है। हम इसके खिलाफ हैं। हम सर्कुलेशन की होड़ में लगे हुए नहीं हैं। हम ये कह रहे हैं कि हुकूमत उर्दू, तेलुगु, अंग्रेज़ी तमाम सहाफ़ियों के साथ एकसा सलूक करें और उर्दू का सहाफ़ी जहाँ पर तेलुगु और इंग्लिश का सहाफ़ी है उसका एक ही सिंगल रोल है कि वो सिर्फ सहाफ़ी का रोल अदा करता है, घर चला जाता है। लेकिन उर्दू का सहाफ़ी पे कई जिम्मेदारियां हैं, उसके मल्टीपल रोल्स है। उसको भी जब आप उर्दू सहाफ़त को, उर्दू सहाफ़ियों को जज करते हैं तो उसको भी मलूज़ रखा जाए कि एक उर्दू सहाफ़ी बैक वक्त उर्दू सहाफ़ी भी होता है, कौम का नुमाइंदा भी होता है, उर्दू की नुमाइंदगी भी करता है, उर्दू ज़बान के मसाइल को भी जो है अरबाब इक़्तिदार तक पहुँचाता है। एक सहाफ़ी है लेकिन उसके रोल्स कई हैं, कई जगह पर वो ख़ुद को कौम का नुमाइंदा बनाकर पेश करता है तो कई किसी जगह पर जो है उर्दू ज़बान का सिपाही बनकर पेश होता है। तो हम उर्दू सहाफ़ी जो हैं वो सर्कुलेशन से या फिर बड़े छोटे अखबार के टैग से मुंसलिक नहीं हैं, बल्कि हम उर्दू ज़बान के सिपाही हैं और हम ये चाहते हैं कि हुकूमत हमारे साथ इंसाफ करे। और शुक्र साहब ने एक बात और कही कि बड़े छोटे मीडियम ये अखबार, ये कैटेगराइजेशन, ये ज़ुमरे आप कहाँ से लेकर आए? जनाब, ये कैटेगराइजेशन हमारा नहीं है, ये इम्तियाज़ हुकूमत का पैदा करदा है। हुकूमत के जीओ में सर्कुलेशन की बुनियाद पर बड़े छोटे और मीडियम न्यूज़पेपर्स का कैटेगराइजेशन हुआ है, उसी की बुनियाद पर ये ज़द-ए-आम हो गया है कि हम छोटे पेपर से वाबस्ता है या बड़े पेपर से। तो बहरहाल यहाँ पर जो तल्ख़ हकीकतें शुक्र साहब ने बयान की हैं वो दरअसल हुकूमत की जानिब से उर्दू के साथ, उर्दू सहाफ़त के साथ, उर्दू सहाफ़ियों के साथ बढ़ती जाने वाली नाइंसाफ़ियाँ हैं। बेहतर ये है कि इन तमाम का जो है खुलासा हुकूमत को पेश किया जाए और हुकूमत से मुतालबा किया जाए कि उर्दू सहाफ़त के साथ इंसाफ किया जाइए। आइए, हमारे दरमियान में एक और मेहमान हैं जिनका हम जनाब असद साहब सदर करीमनगर यूनिट से ख्वाहिश करता हूं कि वो यहाँ पर तशरीफ़ लाएं और जनाब शुक्र साहब को तहनीत पेश करें। असद साहब, सदर करीमनगर।
हमारे दरमियान एक और मोअज़्ज़िज़ शख्सियत मौजूद हैं जो सहाफ़ी भी हैं और सहाफ़ती यूनियन से भी वाबस्ता हैं और अब रोज़नामा मुंसिफ के एग्जीक्यूटिव एडिटर हैं। मैं मोहतरम जनाब अतर मोइन साहब से ख्वाहिश करता हूं कि वो मुखातिब करें। अस्सलाम वालेकुम। जनाब माजिद साहब, सदर फेडरेशन और शय नशीन पर मौजूद साहब फ़हम और मेरे सामने तमाम जय्यद सहाफ़ी हैं। मेरा इन लोगों के सामने कुछ इजहार करना सिर्फ यही है कि अपनों की बातें अपनों में करना है। कुछ बातें हैं जो अब तक मेरे पेशरो मुखर्रिरीन ने की है, उससे बहुत से बातें सामने आई हैं। जहाँ तक एक बात है कि उर्दू ज़बान का भी मसला आया, सवाल यह पैदा होता, ये सवाल भी आया कि उर्दू सहाफ़ी अपने बच्चों को उर्दू मीडियम में क्यों नहीं पढ़ाते। वजह वाज़ेह है कि शायद ही कोई उर्दू मीडियम स्कूल ऐसा हो जहाँ मेयार अच्छा हो, जहाँ हमारे बच्चों के लिए बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर। इसके लिए ज़िम्मेदार वही लोग हैं जो इक़्तिदार में हैं, और इक़्तिदार में रहते हुए जो लोग उर्दू के मसाइल हल नहीं कर सकते, तो एक सहाफ़ी तो सिर्फ अपना इजहार ख्याल करके खामोश हो जाता है। मैं समझता हूँ कि तेलंगाना बनने के बाद भी उर्दू स्कूल्स की मजदूरी का सिलसिला जारी रहा। हुकूमतें वादे तो बहुत करती है उर्दू ज़बान के ताल्लुक़ से, उर्दू दांजा से, अक़लियतों से, लेकिन उस पर अमलावारी नहीं होती। उर्दू को दूसरी सरकारी ज़बान भी करार दे दिया गया, लेकिन कहीं पर भी इसकी अमलावरी नहीं होती है। इसकी एक ख़ास हालिया मिसाल ये है कि अक़ामती स्कूल्स के में जो तक़र्रुरात हो रहे हैं उसमें पर्चे सवालात सिर्फ ज़ू लिसानी अंग्रेज़ी और तेलुगु में रखा गया, जबकि उर्दू दूसरी सरकारी ज़बान है और ज़्यादातर अक़ामती स्कूल्स में तक़र्रुरात जो हो रहे हैं वो टिमरिस के हैं। तो जब बच्चों को अगर उर्दू में लिखने का एग्ज़ाम लिखने का मौका ही नहीं दिया जा रहा है तो आगे कहाँ से बढ़ेंगे। दूसरी बात उर्दू सहाफ़ियों की, तो बेशतर सहाफ़ी यहाँ पे अज़ला से ताल्लुक़ रखते हैं। ये वो सहाफ़ी हैं जिन्हें मैं मुजाहिद कहता हूँ, इसलिए कि इन हज़रात को अपने इदारों से कोई मुआवज़ा नहीं मिलता। ये रज़ाकाराना तौर पर उर्दू सहाफ़त के खिदमात अंजाम देते हैं। इसके बावजूद ये लोग उर्दू के मसाइल के साथ साथ मिल्लत के मसाइल भी पेश करते रहते हैं। ज़रूरत इस बात की है कि इन सहाफ़ियों की बहबूद के लिए फेडरेशन, यूनियंस और हमारे सियासी कायदीन आगे आए और इनके बहबूद के लिए कुछ ऐसी स्कीमात लाएँ ताकि इनसे हौसला पाकर नई नस्ल उर्दू की तरफ राग़िब हो, उर्दू सहाफ़त की तरफ राग़िब हो। मैं सामईन में देख रहा हूँ शायद ही कोई ऐसा सहाफ़ी होगा जिसकी उम्र 20-22 साल की हो। इससे साफ ज़ाहिर हो रहा है कि नई नस्ल उर्दू सहाफ़त में आना नहीं चाहती। वजह यह है कि उर्दू सहाफ़त में इनको रोज़गार के मौक़े कम हैं। अगर उर्दू सहाफ़त को रोज़गार से जोड़ा जाए, इसके लिए इदारे भी ज़िम्मेदार हैं, इसके लिए हुकूमतें भी ज़िम्मेदार हैं। एक बात और अभी आई कि हुकूमतें अब मवाद नहीं फ़राहम कर रही हैं। इसकी हालिया मिसाल ये है कि मवाद ही फ़राहम नहीं कर रही, नहीं बल्कि झूठा मवाद फ़राहम करती है। मैं समझता हूँ यहाँ पे अकरम मौजूद है, अकरम ही की RTI पे सो हुकूमत ने जवाब दिए थे। उसमें यह बताया गया था कि बैरून मुल्क तालीम हासिल करने वाले बच्चों को गुज़िश्ता साल और उससे पहले के साल 75 करोड़ रुपए जारी किए गए, जबकि हकीकत यह है
کہ گزشتہ 2 سال سے 2/3 سے زیادہ بچوں کو پیسے نہیں ملے. تو RTI میں بھی جواب غلط معلومات فراہم کی جا رہی. اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ صحافت میں اگر اخبارات میں یا ٹیلی ویژن چینل میں اگر خبریں آ جاتی ہیں یا ہماری کوتاہیوں کو سامنے بھی لایا جاتا ہے تو انہیں یہ یقین ہوگا ہے کہ قوم کا حافظہ کمزور ہے, قوم جلد بھلا دے گی اور کچھ دنوں کے بعد ہم ایک اشتہار جاری کر دیں گے تو پھر ہماری سو واہ واہ ہونے لگے گی. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صحافی کرے تو کرے کیا. ایک وقت تھا اقتدار کے راہداریوں میں صحافت کا بڑا رول ہوتا تھا. سیاستداں کوئی پالیسی بنانے سے پہلے صحافیوں سے مشورہ بھی کرتے تھے, اور آج یہ وقت ہے کہ کارپوریٹ سے مشورہ لیا جاتا ہے, ان کے اشاروں پہ پالیسیاں بنائی جاتی ہیں. معلومات بھی فراہم نہیں ہوتی ہیں. اب تو سیکریٹریٹ ہو یا اسمبلی ہو, صحافیوں کے لیے دروازے بند کیے جانے لگے. ایسے میں حکومت کی پالیسیوں میں پائی جانے والی خامیوں کو منظر عام پہ لانا صحافی کے لیے بہت مشکل ہو گیا ہے. اس کے باوجود کئی اسکینڈلز منظر عام پر آ رہے ہیں. یہ صحافیوں کی جد و جہد اور ان کی جہد کا نتیجہ ہے. میں فیڈریشن سے یہی خواہش کروں گا کہ کچھ ایسی اسکیمات کی تجاویز حکومت کو پیش کریں تاکہ اضلاع کے صحافیوں کے کچھ بہبود ہو سکے. اس کے ساتھ میں آپ سے رخصت چاہتا ہوں. السلام علیکم. بہت شکریہ جناب اطہر معین صاحب, ایگزیکٹو ایڈیٹر روزنامہ منصف. آپ نے بڑی ایک اچھی بات, ایک اچھی توجہ دلائی ہے کہ اردو صحافت میں نیا خون, نوجوان نسل کا آنا بند ہو رہا ہے. ہم کو اس جانب بھی توجہ دینی ہے. بہت بہت شکریہ. آج کے ہمارے اجلاس میں صحافیوں کی ملک میں سب سے بڑی تنظیم انڈین جرنلسٹ یونین, یہ ہندوستان میں جرنلسٹ کی سب سے بڑی تنظیم ہے, اور تلنگانہ میں تلنگانہ یونین آف ورکنگ جرنلسٹ صحافیوں کی سب سے بڑی تنظیم ہے. ان دونوں تنظیموں کی جانب سے ہمارے فیڈریشن کی اس قومی کانفرنس سے اظہار یگانت کرنے کے لیے ہمارے درمیان IJU انڈین جرنلسٹ یونین کے سیکریٹری جناب نریندر ریڈی صاحب موجود ہیں. میں ان کا ممنون و مشکور ہوں اور خیر مقدم کرتا ہوں. ہم امید کرتے ہیں کہ TVWJ IJU بھی اردو صحافیوں کے مسائل پر ہماری جو جدوجہد ہے اس میں بھرپور تعاون کرے گی. اس کے علاوہ میں مانوں کے شعبہ جرنلزم سے کے طلباء و طالبات اذاں ہو رہی ہے. سٹی کے شعبہ جرنلزم کے طلباء و طالبات نے اس کانفرنس میں رجسٹریشن کے عمل میں بہت بڑا تعاون کیا ہے. ہم شعبہ جرنلزم کے بہت مشکور ہیں کہ انہوں نے ہماری خواہش پر اسٹوڈنٹس کو یہاں بھیجا, اور ہم اسٹوڈنٹس سے بھی اظہار تشکر کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ مانو. اور میں جناب خضر یافی صاحب جنرل سیکریٹری عادل آباد یونٹ سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ سینیشن پر تشریف لائیں اور جناب اطہر معین صاحب کو تہنیت پیش کریں. خضر یافی صاحب, شاہد احمد توکل صاحب صدر بھی ہیں تو وہ بھی تشریف لا لیں. خضر یافی صاحب.
मोहतरम हजरात, आज के इस कॉन्फ्रेंस में महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और दीगर रियासतों से भी साफ़ी हजरात तशरीफ़ लाए हैं। हम उन सब का भी इस्तकबाल करते हैं और इतनी जहमत उठाकर वो यहाँ पर इस कॉन्फ्रेंस को कामयाब बनाने के लिए यहाँ आए हैं, हम उनके मशकूर हैं। आइए, लंच से पहले बिल्कुल एक ही तकरीर बची है, इसके बाद में लंच होगा, लंच का वक्फा होगा। तो मैं लंच के वक्फे से पहले जनाब नरेंद्र रेड्डी साहब से ख्वाहिश करता हूं कि मुखातिब करें। Dignitaries on the dais and friends from both Telangana, Andhra states, apart from some delegates, I have heard that some delegates came from Karnataka, Maharashtra and Gujarat also. At the outset, I congratulate Telangana Urdu Working Journalists Federation for organizing this mammoth conference to discuss about the problems and future of the Urdu journalists and problems of the Urdu journalism throughout the country. Friends, I express solidarity from Indian Journalists Union and Telangana State Union of Working Journalists to this conference, and there are about, just I saw the charter of demands of this conference. There are about 25 demands are there. Most of them are common to all journalists, Telugu, English, Urdu, and there are specific problems are there of Urdu journalists. Indian Journalists Union and Telangana Journalists Union and erstwhile Andhra Pradesh Union of Working Journalists were trying to highlight the problems of the Urdu journalists with the government, and we were trying to solve the problems at state level and national levels also. Now, I express my solidarity to all these demands and assure this conference that Indian Journalists Union and TUWJ will take up all these issues with the government, both state government and central governments, and try to solve them. I express happiness that that Urdu journalism is completed its 200 years. On that occasion, we have organized a small program in Hyderabad and felicitated some journalists also. Under the guidance of our Maji Saab, I congratulate Maji Saab that recently he has been elected as a member of steering committee of Indian Journalists Union. Along with Amar Saab, there are only 4 members in that steering committee. Our former President S.N. Sinha and Amar Saab, he is also former President, and former Press Council member Maji Saab, and one more senior journalist and former Vice President of Indian Journalists Union, Ambati Anjaneyulu from Andhra Pradesh. Actually, they are very seniors and we are taking their guidance before our executive meetings at both state and central levels. Friends, today Madam Padmaja Shah explained very detailed what is the position of journalism in the country today. We are at the crucial juncture. Journalism
journalists are being attacked for writing true news, news with truth. Our governments are trying to control the media through the big corporate houses. Recently also, some of the big media houses were bought by corporate houses with the help of union government. And both the governments, state and central governments, are trying to weaken the trade union of Indian Journalists Union, Indian journalists. We have achieved so many laws and acts for the protection of journalists and for the betterment of journalists, but recently the union government, under the guise of codification of the labor laws, it has scrapped the Working Journalists Act, which was formulated and approved by Parliament in 1955. And there was a separate wage board for the journalists. That was also scrapped. And both state and central governments are just to run their old media. They want old media to write only press notes. Their wish is that there should not be any independent journalism in this country. So friends, that's why I told we are at crucial juncture. We have to fight unitedly to show our strength and protect journalism in this country, free media in this country. I once again congratulate organizers of this Urdu Journalist Federation, and once again I express solidarity from IJU and TUWJ. Thank you. बहुत शुक्रिया नरेंद्र रेड्डी साहब, आपने TUWJ और IJU की जानिब से उर्दू सहाफ़ियों की भरपूर तायद करने और उर्दू सहाफ़ियों की मसाइल की यकसुई के लिए इनकी जिद्दोजहद में शामिल रहने का वादा किया है। बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं जनाब वहीद गुलशन साहब वारंगल से ख्वाहिश करता हूं कि वो नरेंद्र रेड्डी साहब को तहनीत पेश करें। जनाब अकबर शरीफ साहब हैदराबाद, जनाब शंकर साहब सदर HUJ को तहनीत पेश करेंगे। जनाब अकबर शरीफ साहब। आज की इस कॉन्फ्रेंस में तेलंगाना के तकरीबन तमाम अजला से उर्दू सहाफ़ी मौजूद हैं। इसके अलावा रियासत कर्नाटक, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, गुजरात, छत्तीसगढ़ से भी यहाँ पर सहाफ़ी आए हुए हैं। न सिर्फ रियासतें बल्कि इस कॉन्फ्रेंस में बैनुल अक़वामी सतह के भी मंदूबिन शामिल हैं। हमारे इस कॉन्फ्रेंस में सऊदी अरब के जिद्दा और रियाद से भी मंदूबिन तशरीफ़ लाए हैं। यहाँ पर हम उनका भी इस्तकबाल करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवारी का। एक तजवीज़ अभी रियासत महाराष्ट्र के सहाफ़ियों के से वसूल हुई है, हमें मिली है। जनाब
जनाब मोहम्मद सादिक साहब, एडवोकेट मोहम्मद शाहिद साहब, मुंतजबुद्दीन यूनुस खान लातूर, अब्दुल मन्नान धर्माबाद, सुलेमान सेठ आयुत महल, नुमान नदवी परभनी, वहीदुर रहमान किनवट और दीगर ने एक तजवीज़ पेश की है, जिसमें जो है हमारे TUWJ के सदर मोहतरम से गुजारिश की है कि तेलंगाना उर्दू जर्नलिस्ट फेडरेशन को कौमी सतह की तंजीम बनाते हुए इसको कौमी सतह उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट फेडरेशन ऑफ इंडिया से जो है इसे मौसूम किया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी तजवीज़ है। इंशाल्लाह जल्द अज जल्द इस तजवीज़ को जो है अमली जामा पहनाया जाएगा। जी जी अब वरंगल से हमारे तशरीफ लाए हमारे सीनियर सहाफ़ी वहीद गुलशन साहब जो है उर्दू सहाफ़ियों से मुताल्लिक़ 3 अशार पेश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस खूबसूरत महफिल में तमाम सहाफ़ियों का खैर मकदम करते हुए 1-2-3 शेर पेश कर रहा हूँ, समाअत फरमाइए। उर्दू के रखवाले सहाफ़ी ये हमारे, उर्दू के हैं रखवाले सहाफ़ी ये हमारे, उनसे ही सलामत है ये उर्दू की सहाफ़त, इनसे ही सलामत है ये उर्दू की सहाफ़त। माजी सब तवज्जो चाहता हूँ। उर्दू के हैं, उर्दू के रखवाले सहाफ़ी ये हमारे, इनसे ही सलामत है ये उर्दू की सहाफ़त, इनसे ही सलामत है ये उर्दू की सहाफ़त। शेर देखिए। हिंदू हो मुसलमान हो सिख हो के ईसाई, हिंदू हो मुसलमान हो सिख हो के ईसाई, हर शख्स को प्यारी है ये उर्दू की सहाफ़त, हर शख्स को प्यारी है ये उर्दू की सहाफ़त, इनसे ही सलामत है ये उर्दू की सहाफ़त। एक शेर माजिद साहब के लिए पेश कर रहा हूँ, आप तमाम से दाद चाहता हूँ, तवज्जो चाहता हूँ। इनसे ही सलामत है ये उर्दू की सहाफ़त, रोशन हुआ जिससे है सहाफ़त का सितारा, रोशन हुआ जिससे है सहाफ़त का सितारा, वो शख्स है माजिद सभी उनकी है ये मेहनत, वो शख्स है माजिद सभी उनकी है ये मेहनत, वो शख्स है माजिद सभी उनकी है ये मेहनत, इनसे ही सलामत है ये उर्दू की सहाफ़त। मख्ता पेश करूं, फैसल भी तो हक अपना कभी हमको मिला ही नहीं गुलशन, हक अपना कभी हमको मिला ही नहीं गुलशन, हक अपना कभी हमको मिला ही नहीं गुलशन,
इंसाफ नहीं करती है कोई भी हुकूमत, इंसाफ नहीं करती है कोई भी हुकूमत, इंसाफ नहीं करती है कोई भी हुकूमत, इनसे ही सलामत है ये उर्दू की सहाफत, इनसे ही सलामत है ये उर्दू की सहाफत। उर्दू सहाफत जिंदाबाद, उर्दू सहाफत, उर्दू सहाफत, जरा जोर से बोलिए, उर्दू सहाफत। बहुत शुक्रिया वाहिद गुलशन साहब। हमारी महफिल में एक सीनियर सहाफ़ी भी मौजूद हैं जिनकी हालिया दिनों में एक किताब भी जो है रस्मी इजरा हुई है हैदराबाद के हेरिटेज पर। आप सऊदी अरब रियाज में रिहाइश पजीर हैं और वहाँ से मुख्तलिफ उर्दू अखबारात के लिए आप मज़ामीन लिखते हैं, काफ़ी सीनियर सहाफ़ी हैं। हम फेडरेशन की इस नेशनल कॉन्फ्रेंस में आपका खैर मकदम करते हैं। मैं जनाब के.एन. वासिफ साहब से ख्वाहिश करता हूं कि वो सनशिन पर तशरीफ लाएं। इसी के साथ मैं जनाब मोहम्मद रियाज अहमद साहब सीनियर जर्नलिस्ट रोज़नामा सियासत से ख्वाहिश करता हूं कि वो वासिफ साहब को तहनीत पेश करें। भाई इसके बाद वीडियो नंबर 3 प्ले करिए। वीडियो नंबर 3 भाई रुक जाइए, थोड़ा सा रुक जाइए, अभी प्ले मत करिए। शुक्रिया साहब आपका, बहुत बहुत शुक्रिया वासिफ साहब। वासिफ साहब बता रहे थे कि वो सिर्फ सियासत के लिए कालम लिखते हैं और गुज़िश्ता 30 साल से सियासत के लिए लिख रहे हैं। बहुत शुक्रिया साहब। अब मैं इस सेशन को यहीं पर ख़त्म करने के लिए और इसके बाद लंच होगा, लंच और नमाज के वक्फे के फौरी बाद फिर हमारा 2:15 बजे पोस्ट लंच सेशन शुरू होगा। नहीं तो अब इस सेशन को जो है रैप अप करने के लिए मैं जो है जनाब माजिद साहब से ख्वाहिश करता हूं कि मुखातिब करें। बहुत बहुत शुक्रिया। यकीनन सुबह से आप लोग जिस सब्र के साथ, जिस नज़्म के साथ आपने ये साबित कर दिया कि उर्दू के सहाफ़ी भी एक अच्छा नज़्म रखते हैं, इनमें कोई नज़्म की कोई कमी नहीं होती, और जिस इन्हिमाक के साथ आप लोग तकारीर को सुन रहे थे, चूँकि ज़ोहर और ज़ोहराना ये दो चीज़ें काफ़ी बड़ी होती हैं। मैं अपने पोस्ट लंच में यानी लंच के बाद ज़रूर रखूँगा। एक दो बातें मैं करके क्लोज़ कर दूँगा, चूँकि पोस्ट लंच के हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान और हमारे सरपरस्त यहाँ आ चुके हैं, जनाब मोहम्मद अली शब्बीर साहब और समीर साहब। काफ़ी हमारा ताउन रहा, इसके लिए हम मशकूर हैं सर आपका। जैसा कि यहाँ उर्दू स्कूल की बात हो रही थी, अभी हमारे साथी ने बताया, अथर मोइन साहब ने, मैं मानूं कि स्कूल गया था, आपका स्कूल चलता है, वहाँ का स्कूल किसी भी कॉर्पोरेट स्कूल से कम नहीं, उर्दू का स्कूल है। हाँ जी, तो ये बताना है कि अज़्म और हौसला हो तो बराबर अच्छे स्टैंडर्ड उर्दू स्कूल चला सकते हैं, और हैदराबादियों में उतना अज़म भी है, उतना पैसा भी है, उतने वसाइल भी है, मगर कोई रास्ता दिखाना चाहिए। मैं आपसे बड़ी ज़रूर बात करूंगा, काफ़ी बातें करनी है आपको, आपके मसाइल के बारे में, आपके रेजोल्यूशंस के बारे में, और आप यहाँ क्यों आए और किस लिए आए और यहाँ से क्या मकसद लेके जाएंगे, इसके बारे में मैं ज़रूर बात करूंगा। मैं चाहता हूँ कि अब ये चूँकि जहाँ तक ज़ोहर का मामला है और ज़ोहराने का मामला है, मैं मज़ीद इसमें आपको ताख़िर नहीं करूँगा, यहाँ मैं सेशन को क्लोज़ करना चाहता हूँ। उससे पहले कितने 2 मिनट के हैं, 2 मिनट का एक क्लिप है, वो दिखाने के बाद आप लोग ज़ोहर और ज़ोहराना दोनों के लिए, आपके लिए लंच तैयार है, लंच करिए। उसके बाद लंच के फौरी बाद आइए, क्योंकि मोअज़्ज़िज़ मेहमान हमारे जो पोस्ट लंच के हैं उनसे भी हमको बातें सुननी है। मेरी बात तो आपसे होती रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया। शायरों और फ़लसफ़ियों की, उलमा और आज़ादी पसंदों की ज़बान, मैं मौलाना आज़ाद की आवाज़ हूँ,
وہ سیاہی ہوں جس سے علامہ اقبال نے لکھا تھا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستاں ہمارا۔ میں ادب کا دل ہوں، ثقافت کی روح ہوں اور آزادی کا نغمہ ہوں۔ سالوں کے دوران میں سوچوں، خوابوں اور میں اردو ہوں، شاعروں اور فلسفیوں کی، علماء اور آزادی پسندوں کی زبان۔ میں